Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulullah wa ba'd. Qissa Anbiya al-Islam ke. Is silsile ki 27vi kadi lekar aapke samne hazir hua hu. Hamari baat chal rahi hai Yusuf Alaihissalam salam ki sirat se mutalliq. Isse pehle humne dekha tha ki kis tarah se Yusuf Alaihissalam jab Misr pahunche aur azize Misr ne unko apne yahan rakha to azize Misr ki biwi un pe farefta ho gayi aur usme kamyab nahi hui. तो मिस्र की जो दीगर ख़वातीन थी उन्होंने ताना दिया तो उनको भी बुलाया और फिर आगे क्या हुआ देखें. एक बहुत बड़ा जाल बिछा दिया इन ख़वातीन ने यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के लिए. तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने दुआ फरमाई कि अल्लाह ताला इससे बेहतर तो क़ैद खाना है. तो अल्लाह ने यह दुआ कबूल फरमाई और वो क़ैद खाने में पहुँच गए. अब क़ैद खाने में पहुँचने के बाद वहाँ पर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम एक लंबी मुद्दत तक रहे और उस बीच उन्होंने वहाँ के लोगों पर दावत तबलीग की, उन्हें एक अल्लाह की इबादत की तरफ बुलाया और इसमें वो कामयाब हुए. और जाहिर है कि हर नबी के पास एक निशानी होती है. कोई जब इतना बड़ा दावा करे कि मैं अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ रसूल हूँ तो ऐसे लोग उसके दावे को कबूल नहीं कर लेंगे. साथ में मोजज़ात होनी चाहिए, कुछ ऐसी बातें होनी चाहिए जो दलालत करें कि वाकई अल्लाह की तरफ से भेजा हुआ रसूल है. तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने शुरुआत की वहाँ से बाकायदा अपनी दावत का. और उनके जो क़ैद के साथी थे उन पर दावत किया, उन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन एक अल्लाह की तरफ बुलाया और तौहीद की तरफ बुलाया. तो इस ताल्लुक से कुरान ने जो नकल किया वो देखें. सूरह यूसुफ आयत 39 में अल्लाह फरमाता है, या साहिबी सिजन अरबाब मुतफरिकून खैर अम अल्लाहुल वाहिदुल कहार. यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने जेल के साथियों से कहा कि ये बताओ कि अलग अलग खुदा ये ज़्यादा बेहतर है या सिर्फ एक अल्लाह, एक अल्लाह जो सब कुछ कर सकता है. यानी एक अल्लाह जो सब कुछ कर सकता है, तुम्हारी हर बिगड़ी बना सकता है, तुम्हारा हर दुख दूर कर सकता है, सिर्फ एक अल्लाह उसकी बात करना बस, ये ज़्यादा बेहतर है कि ये तुमने पता नहीं कितने लोगों को पूज रखा बना रखा है. अब ये तुम्हारी ये सुनेगा कि ये सुनेगा कि ये सुनेगा और किसी के अंदर कोई ताकत नहीं, कोई सबूत नहीं. ये तुमने क्यों इतने सारे खुदा बना के रखे हैं? एक अल्लाह काफ़ी है और वही सबसे बड़ा है, वही असल में इबादत का मुस्तहिक है. माताबुदून मिंदून ही इल्ला अस्माअन सम्मैतुमूहा अंतुम व आबाउकुम. बड़ी प्यारी बात है, बहुत अच्छी बात है जो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने यहाँ पे कही है. वो तमाम दावत व तबलीग करने वालों के लिए एक बेहतरीन पैगाम है, एक बेहतरीन उसवा है कि किस तरह से दावत करनी चाहिए, किस तरह से अहले शिर्क को समझाना चाहिए. कहते हैं कि माताबुदून मिंदून ही, अल्लाह को छोड़कर जिन जिन की इबादत तुम करते हो ये सब क्या है? इल्ला अस्मान सम्मैतुमूहा, ये सिर्फ नाम है जो तुमने दे रखे हैं. ये बारिश बरसाने वाला है, ये रोज़ी देने वाला है, ये औलाद देने वाला है, ये फला चीज़ देने वाला है, ये सब नाम टाइटल ये तुमने दे रखे हैं. हकीकत में ऐसा ये लोग करने वाले नहीं हैं, इनके बस में नहीं, ये तुम्हारे दिए हुए नाम हैं बस. सम्मैतुमूहा अंतुम व आबाउकुम, तुमने तुम्हारे बाप दादाओं ने यह नाम रखा है. मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान, अल्लाह ने इसकी कोई दलील नाजिल नहीं की है. कुछ लोग कहते हैं ना कि हम अल्लाह को मानते हैं, हम ये मानते हैं कि अल्लाह ही अकेला पूरी दुनिया को चलाने वाला है, लेकिन ये फला फला जिनकी हम पूजा करते हैं ये अल्लाह की बारगाह में हमारी सिफारिश कर देंगे इसलिए हम इनकी पूजा करते हैं. तो जो मुशरिक होता है वो ये दलील देता है. तो उस दलील का रद्द यूसुफ अलैहिस्सलाम ने इस तरह किया कि तुम्हारा जो ये दावा है कि ये फला फला काम करता है तो ये ऐसे काम करता है, ये तुम्हारे दावे हैं, ये तुम्हारे दिए हुए नाम हैं. मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान, अल्लाह ने कोई दलील नाजिल नहीं की है. अगर अल्लाह ये कहे कि इसके बोलने से मैं ऐसा कर दूंगा, इसके कहने से मैं ऐसा कर दूंगा, इसके कहने से मैं ऐसा कर दूंगा, तुम औलाद इससे जाके मांगो, रोज़ी इससे मांगो, फला इससे मांगो, अल्लाह ऐसा बोलता तो इसको कहते दलील. लेकिन अल्लाह ने ऐसा नहीं कहा, अल्लाह ने तो सिर्फ ख़ुद की इबादत का हुक्म दिया है. और मा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, हमने इंसानों और जिन्नातों को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया. इसे इन लोगों को पुकारना ये इनकी इबादत है, इनकी इबादत नहीं हो सकती, सिर्फ अल्लाह की इबादत हो सकती. कज़ालिका दीनुल क़य्यिम, यही सीधा दीन है. वलाकिन अक्सर अन्नास ला यअलमून, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते. तो इस तरह से यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क़ैद के साथियों को समझाया. अब कैदी साथियों को इत्मीनान दिलाने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो एक इल्म दिया था उसका इजहार हुआ वहाँ पे. वो इल्म था ख्वाब की सच्ची ताबीर, ख्वाब की सच्ची ताबीर, बिल्कुल सच्ची ताबीर जो उसके ख़िलाफ़ ना हो सके. यूसुफ अलैहिस्सलाम जो बोल दें वो होकर रहे, ये यूसुफ अलैहिस्सलाम को इल्म दिया गया था. और इस इल्म का इजहार हुआ जिससे इनकी नबूवत
کا ایک ثبوت ملا قید کے ساتھیوں کے سامنے. اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی ذکر کیا سورہ یوسف آیت 41 میں کہ دو قیدی تھے جن میں سے ایک نے یہ دیکھا تھا کہ وہ انگور نچوڑ رہا ہے, دوسرے نے یہ دیکھا تھا کہ اس کے سر پہ تھال ہے اور پرندے کچھ کھا رہے ہیں. تو یوسف علیہ السلام نے اس کی تعبیر دیتے ہوئے کہا, قرآن نقل کرتا ہے, یا صاحب السجن اما احدکما فیسقی ربہ خمرن, کہ تم میں سے جو ایک بندہ ہے یعنی جو انگور نچوڑ رہا ہے وہ اپنے بادشاہ کو مشروب پلائے گا. واما الاخر فیسلب فتاکل الطیر من راسہ, اور دوسرا بندہ جس نے دیکھا کہ اس کے سر پہ تھال ہے, پرندے وہاں سے کچھ کھا رہے ہیں, تو اس کو سولی دے دی جائے گی اور اس کو لٹکا دیا جائے گا تو اس کے سر کو نوچ نوچ کے پرندے کھائیں گے. الذی فیہ تستفتیان, یہ جو تم پوچھ رہے ہو ایسا ہو کر رہے گا, ایسا ہو چکا ہے. چنانچہ یوسف علیہ السلام نے جیسا بتایا تھا ٹھیک ویسے ہی ہوا, اسے لوگوں کا ایمان تازہ ہوا. اور صرف یہی نہیں بلکہ اس کے بعد کیا ہوا, اس کے بعد بادشاہ وقت نے بھی ایک خواب دیکھا, اور اللہ رب العالمین کو یہ ذریعہ پیدا کرنا تھا کہ کیسے توحید کی دعوت دی جائے اور یوسف علیہ السلام کو کیسے مقام و مرتبہ ملے. تو بادشاہ وقت نے خواب دیکھا, دو بار خواب دیکھا, ایک بار خواب دیکھا کہ سات موٹی گائیں ہیں, پتلی گائیں ہیں, پتلی گائیں موٹی گائیں کو کھا رہی ہیں. پھر دوسرے دن خواب دیکھا کہ جو ہے سات بالیاں ہیں سبز اور سات بالیاں ہیں ہری. تو یہ دو بار اس نے خواب دیکھا تو وہ پریشان ہو گیا اور سب کو جمع کیا جو معبرین ہو سکتے تھے خواب کی تعبیر دینے والے, تو کسی کے بس کی بات نہیں تھی کہ تعبیر دے دینا. اس لیے انہوں نے جان چھڑانے کے لیے کیا کہا, کہا یہ ایسے ہی خواب ہیں آتے رہتے ہیں, اس کی کوئی تعبیر نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ نے نقل کیا ہے سورہ یوسف آیت 44-45 میں دیکھیں گے, قالوا ازغاث احلام وما نحن بتاویل الاحلام بعالمین, کہا یہ ایسے ہی خواب ہیں, ہم اس کی تعبیر نہیں جانتے بلکہ اس کی کوئی تعبیر نہیں ہوتی, ایسے انہوں نے ٹالنے کی کوشش کی. وقال الذي نجا منهما وذكر بعد امة انا انبئكم بتاويلي فارسلون, تو وہ شخص جو کبھی یوسف علیہ السلام کے ساتھ قید تھا اور اس نے خواب دیکھا تھا اور یوسف علیہ السلام نے بتایا تھا کہ تم آزاد ہو جاؤ گے, بادشاہ کو مشروب پلانے والے عہدے پر فائز ہو جاؤ گے, تو ایسا ہی ہوا تھا. تو اس کو یاد آیا کہ قید میں ایک ایسا شخص ہے جو خواب کی تعبیر جانتا ہے, تو اس نے کہا کہ میں ایک بندہ جانتا ہوں جو اس خواب کی تعبیر دے سکتا ہے, مجھے بھیجو. کہا کہ مجھے بھیجو اور میں اس کی تعبیر لے کے آؤں گا. چنانچہ بادشاہ نے بھیجا, کہا ٹھیک ہے جا تعبیر لے کے آ. اب یہ یوسف علیہ السلام کے پاس قید میں واپس آیا اور کیا کہا, قرآن نے نقل کیا ہے سورہ یوسف آیت 46 سے, آپ دیکھیں آگے اگلی آیت, کہا یوسف ایوہ الصدیق افتنا فی سبع بقرات سیمان یأکلہن سبع عجاف و سبع سنبلات خضر و اخر یابسات لعلی ارجع الی الناس لعلہم یعلمون. وہی خواب ذکر کیا کہ سات موٹی گائیں سات دبلی گائیں وہ ان کو کھا رہی ہیں اور سات بالیاں ہری اور سات بالیاں سوکھی. تو کیا اشارہ ہے, کہا یوسف علیہ السلام آپ اس خواب کی تعبیر بتائیں تاکہ میں جا کے لوگوں کو بتا سکوں. قال یوسف علیہ السلام نے فوراً تعبیر دیا, کہا تزرعون سبع سنین دأبا فما حصدتم فذروه فی سنبلہ الا قلیلا مما تاکلون, کہا کہ تم لوگ سات سال تک بہت اچھے سے کھیتی کرو گے, بہت پیداوار ہوگی, بہت فراوانی ہوگی, تو تم لوگ اس کو ذخیرہ کر کے رکھنا اور وہ جو گیہوں ہوگا اس کو بالیوں ہی میں رہنے دینا, جتنا کام لگے اتنا استعمال کرنا, باقی ویسے رکھ کے ذخیرہ کر لینا. تو میاتی من بعد ذلک سبع شداد, اس کے بعد سات سال ایسے آئیں گے جو قحط کے ہوں گے, سخت ہوں گے. یأکلن ما قدمتم لہن, اور جو تم نے ذخیرہ کیا ہوگا پہلے سے وہ سب ختم ہو جائے گا. الا قلیل مما تحصرون, مگر بہت کم بچے گا جو تم جمع کیے رہو گے, بہت کم بچے گا. تو یوسف علیہ السلام نے یہ تعبیر بتائی اور یہ تعبیر جا کے اس شخص نے بادشاہ کو بتایا, تو بادشاہ بہت خوش ہوا اور اسے لگا کہ واقعی یہ تعبیر ہے. تو اس کے بعد یوسف علیہ السلام قید سے نکلتے ہیں اور بادشاہ کے دربار میں پہنچتے ہیں, اور پھر یوسف علیہ السلام کی زندگی میں ایک نیا دور آتا ہے, وہ حاکم بنا دیے جاتے ہیں. اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے انشاءاللہ ہم اگلے حصے میں دیکھیں گے, آج ہم اسی پہ اکتفا کرتے ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو انبیاء علیہ السلام کی سیرت پڑھنے, ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین رب العالمین.